अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जी नौजवान के साथ मैं हूँ अज़रा आलम। इस बात में कोई शक नहीं कि पाकिस्तानी नौजवान समाजी खिदमात में किसी से कम नहीं। आज जिस शख्सियत से हम मिलने जा रहे हैं उनका नाम है सीबा इजाज़ मिर्ज़ा। एक प्रोफेशनल होस्ट होने के साथ साथ एक्टिविस्ट भी हैं और सहाफ़त के मैदान से भी वाबस्ता हैं। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सीबा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक, आप बताइए कैसी? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक, खैरियत से? जी शुक्र अल्लाह पाक का। अच्छा, इस्लामाबाद में कोई भी अहम इवेंट होता है तो हम आपको होस्ट करता देखते हैं, ये एतमाद कैसे आया आप में? ये एतमाद मेरी मदर की तरफ से आया मुझे, और उन्होंने मेरे लिए बहुत मेहनत की, बहुत स्ट्रगल की मुझे बनाने में, अपने दूसरे बच्चों को बनाने में। सो जब माँ एक तरबियत करती है आपकी और अच्छी तरबियत करती है तो फिर आप एक जो जैसे मैं खातून हूँ, आप हैं, तो वो एतमाद ऑटोमेटिकली आ जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह, और इसके पीछे सिर्फ ये नहीं है कि माँ बाप की दुआएं होती हैं, इसके पीछे बहुत स्ट्रगल होती है, दिन रात की मेहनत। जी एग्जैक्टली ऐसा ही है। सहाफ़त के मैदान में हम आपको देखते हैं, इस हवाले से कुछ बताइए हमें। सहाफ़त बहुत मुश्किल चीज़ है और इस मैदान में आपको मतलब कि सच बोलना और डटे रहना अपनी बात पे बहुत मुश्किल है। जी ऐसा ही। इसीलिए मैं कुछ ऐसी है, मैं ज़्यादातर ये सहाफ़त इन अ सेंस के लाइक मैं आवाम की आवाज़ बनने की कोशिश करती हूँ, पॉजिटिव रहने की कोशिश करती हूँ, एतदाल में रहने की कोशिश करती हूँ और इंतहा पसंदी की तरफ नहीं जाती। जब आपके अंदर शिद्दत पसंदी आती है, इंतहा पसंदी आती है, आप ऑटोमेटिकली आप अपने ओहदे से समझ लें आप हट चुके होते हैं। आप अपने जिस ओहदे पे होते हैं उसके साथ ईमानदार रहें, उसके लिए मेहनत करें, लोगों की आवाज़ बने और सच बोलें, बस मेरा ये मानना है। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, समाजी मैदान में आप बहुत मुतहरिक दिखाई देती हैं और आपकी एक फाउंडेशन भी है, उसके हवाले से बताइएगा कि आपकी फाउंडेशन क्या काम करती है और आपके क्या पर्पज़ है उसका? एक्चुअली जब हम लोग कहते हैं ना कि आप अपना काम कर रहे होते हो, लेकिन जब आप साथ साथ अल्लाह से ट्रेडिंग कर रहे होते हो तो अल्लाह ताला आपको मज़ीद नवाजता है, इज़्ज़तों से भी नवाजता है और आपको फाइनेंशियली तौर पर भी सपोर्ट करते हैं। तो मुझे लगता था कि अगर मैं काम कर रही हूँ तो मेरे इसमें अल्लाह का कुछ हिस्सा होना चाहिए। तो इस वजह से हमने फिर ये मैं लोगों को देखती थी, किसी के घर पे मतलब कि ऐसे लोग सफ़ेद पोश होते थे जिनके पास खाने के लिए कुछ नहीं होता था लेकिन वो कह नहीं सकते थे। तो इस वजह से हमने फिर ये सोचा था, हमारी एक टीम बनी और हमने सोचा कि हम अपनी एक वेलफेयर फाउंडेशन बनाते हैं जिसमें हम उनको चलो 1 महीने का राशन दे दिया, उसके बाद हम पैसे जोड़ के लोगों से डोनेशंस लेके हम उनको कोई कारोबार खोल दें, कोई छोटा मोटी कोई रेडी लगवा दें, कोई चीज़ें ख़रीदें जिसकी वजह से वो अपना बिजनेस, अपना काम स्टार्ट आहिस्ता आहिस्ता करें। क्योंकि आपको पता है कि मांगना, आप इज़्ज़त नफ्स ख़त्म करके आप मांगते हो, किसी से कोई भी आसान नहीं होता, बहुत मुश्किल होता है। तो इस वजह से हमने फिर मछली खाना नहीं पकड़ना सिखाया और यही स्लोगन के साथ इंशाअल्लाह ताला हम ये काम कर रहे हैं और दुआ है कि ये काम ऐसे ही करें इंशाअल्लाह। अच्छा, एक सवाल जहन में आता है कि आप एक वेलफेयर रन कर रही हैं, तो फंड्स कहाँ से अरेंज करती हैं? हाँ, क्योंकि मैं कुछ फाउंडेशंस के साथ मैं थी जिन्होंने फाउंडेशंस को एज अ बिज़नेस लेकर चल रहे थे। जब आप चैरिटी को बिज़नेस पे लेके जाते हो तो वो फिर चैरिटी नहीं रहती। तो आपको ठीक है, आप अगर अर्न कर रहे हो, आपको डोनेशंस आ रही हैं तो आप उसमें थोड़ा बहुत अपने लिए अपने ऊपर लगा सकते हो, इस्लाम में भी है। लेकिन ये नहीं है कि आप 70% अपनी गाड़ियाँ, अपने बंगले अपडेट करने पे लगे और 30% उन बेचारों को दे रहे हो। तो फंड्स हमारे पास बिल्कुल नहीं आते, कहीं से भी नहीं आते। और हम जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट हैं या जो मेरे कांटेक्ट में मेरे रेफरेंसेस हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे रिलेटिव्स हैं, मेरे सोशल वर्कर्स हैं या मेरी प्रोफेशनल लाइफ में, वो लोग कुछ ना कुछ डोनेशंस देते हैं। जब मैं स्टेटस लगाती हूँ कि ये नीड है, ये नीड, तो वो लोग देते हैं। अदरवाइज़ हमें किसी भी इदारे से आज तक 1 रुपये की भी डोनेशन नहीं ली। और हमारे पास रिकॉर्ड है कि हमारे पास 1 रुपया भी हमने कहीं पर दिया है या कहीं पर लगाया है तो वो हमारे पास पड़ा हुआ है एज अ प्रूफ, क्योंकि पाकिस्तान में काम करना बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। ट्रस्ट नहीं है लोगों को, बिल्कुल ऐसा ही है, ट्रस्ट नहीं है तो वो 10 रुपए दे के 10,000 सवाल पूछ लेते हैं। बिल्कुल ऐसा ही ये होना चाहिए। तो फॉर एग्जांपल कोई आपको दे रहा है, फंडिंग कर रहा है, फिर वो आपसे सवाल पूछते होंगे कि ये हमारे पैसे लग गए यहाँ पे या क्या हुआ? अच्छा, मेरे जो कांटेक्ट में हैं वो बहुत कम, मैं उनको खुद ही बता देती हूँ कि ये लगे हैं, ये नंबर है, ये उनका आईडी कार्ड नंबर है, ये उनके घर का एड्रेस है, उनके इतने मेंबर्स हैं, उनको इस पर्पज़ के लिए। तो मुझसे बोलते हैं सीबा हमें ज़रूरत नहीं है इस चीज़ की, बट आज हम अच्छे हैं कल बुरे होंगे। बिल्कुल ऐसा। तो आज हम पे तनकीद नहीं हो रही, कल हमारे ऊपर तनकीद होगी जब हम लोग और ज़्यादा पीक पे काम करेंगे। तो इस वजह से मैं खुद ही उनके कहने से पहले सब कुछ दे देती हूँ, तो सवाल का मौका नहीं देती मैं उनको। हाँ बिल्कुल ठीक।
آپ ایک ڈرامہ بھی کر رہی ہیں آئی تھنک ابھی ریکارڈنگس ہو رہی ہیں اس کے حوالے سے بتائیے گا کس چیز پہ یہ بن رہا ہے ڈرامہ آپ کا؟ یہ ڈرامہ ایک تھوڑی سی آج کل جس طرح فرسٹریشن ہے، لوگ بہت زیادہ فرسٹریٹ ہوئے ہوئے ہیں، اور ٹی وی ڈراماز میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس طرح کے ڈراماز نہیں ہیں کہ فیملی کے ساتھ آج کل بیٹھ کے دیکھا جائے، اور بہت عجیب قسم کے. اور اگر آپ پروگرام آپ دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ، وہ بھی پراپر ولگیرٹی اور عجیب سے کوسچنس، ڈبل میننگ جوکس ہوتے ہیں ان کے اور یہ چیزیں. تو ہم لوگ ایک ایسا ڈرامہ بنا رہے تھے K2 کے پلیٹ فارم سے کہ جس میں ہم لوگ جو ہے وہ فیملی کے ساتھ بیٹھ کے دیکھ سکے، جس میں تھوڑی سی فرسٹریشن کم ہو، انٹرٹینمنٹ ہے. اس میں میرا پٹھانی کا کریکٹر ہے. تو آپ پٹھان ہیں یا نہیں، میں اردو اسپیکنگ ہوں. میں بلانگ کرتی ہوں پاک پتن سے، پاک پتن شریف سے. تو وہاں سے میں بلانگ کرتی ہوں اور میں اردو اسپیکنگ. تو اس میں آپ کو کچھ مشکلات پیش آ رہی ہیں پٹھانی کا کریکٹر کرتے ہوئے، کیونکہ آپ کو ایسنٹ بھی تھوڑا سا پٹھانوں والا دینا ہوگا؟ دینا پڑتا ہے کیونکہ، اور آپ وہ کہتے ہیں نا ہر چیز کے لیے محنت ہے، اور ہر انسان کے اندر ایک آرٹسٹ چھپا ہوتا ہے. تو جب وہ نکل آتا ہے تو پھر مشکلیں نہیں ہوتی میرے خیال سے. ہاں، تو آپ کا ایک سلوگن دیکھا تھا ہم نے آئی تھنک ٹرانسجینڈرس کے ریلیٹڈ، اس کے حوالے سے بتائیے کچھ. وہ ٹرانسجینڈرس، یہ میرے جو میں کمپین رن کر رہی ہوں، اور آگے انشاءاللہ میرا پراپر اس کے اوپر پروگرام کرنے کا ارادہ ہے. تو اس کا سلوگن تھا نام سے پکارو، عزت سے پکارو. ہمارے معاشرے میں سب سے بڑی جو چیز ہے نا جس سے ہمیں چھٹکارا حاصل کرنا، وہ کسی کی رسپیکٹ کرنا. بالکل ایسے، مطلب ہم نے لوگوں کو جس طرح الفاظ میں، القاب میں لوگوں کو بنا ہم تحقیق کیے لوگوں کے نام بگاڑ دیتے ہیں، لوگوں کے اوپر الزام لگا دیتے ہیں، لوگوں کے کریکٹر پہ باتیں کرتے ہیں. اگر کوئی ٹرانسجینڈر ہے تو ہم 10 دن تک ہم اس پہ اس چیز کے لیے ڈسکس کرتے ہیں یہ ریئل میں ٹرانسجینڈر ہے یا یہ آرٹیفیشیل بنا ہے. مطلب لائک اس نے سرجری کروا کے بنا ہے، یہ تو آدمی ہے شاید، یہ تو عورت ہے، یہ تو ایسا ہے، یہ تو ویسا ہے. تو آپ اپنے ہر زندگی کے ہر لمحوں میں ان کو جب اپنی خوشیوں میں شریک کرتے ہو، ہر چیز میں، لیکن آپ انہیں ایکسیپٹ نہیں کرتے ہو. میں ایک چیز سوچتی ہوں کہ ہمارے سر میں درد ہوتا ہے اسرا، تو ہمارے پیرنٹس آ جاتے ہیں، کیا ہوا ہے، ہمیں بخار ہوتا ہے، تو ان کے پاس تو کوئی ایسا نہیں ہوتا نا. تو اس وجہ سے اور ایک مومن کا دل بہت نرم ہونا چاہیے تاکہ وہ دوسروں کے درد تکلیف دور کر سکے، ان کو سمجھ سکے. اور آج ہم دیکھیں کس جگہ پر ہیں کہ ہمارے دل بہت سخت ہوئے ہیں. ہم کسی کی مجبوری کو، کسی کی پریشانی کو، کسی کے اس چیز کو وہ ہم نہیں مانتے ہیں. تو اس وجہ سے بس میرا یہ تھا کہ نام سے پکارو، عزت سے پکارو. اس کو کیسے ٹھیک کیا جانا چاہیے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں آج کل چھوٹے چھوٹے بچے کہیں سے فار ایگزامپل کوئی خواجہ سرا یا ٹرانسجینڈر جا رہے ہیں، ان کا مذاق اڑانا یا تنگ کرنا، ان کو بلی کرنا. تو اس حوالے سے کون اس کے پیچھے ذمہ دار ہے کہ بچوں کی تربیت نہیں کی؟ میرے خیال سے سب سے پہلے آپ کا اپنا گھر، آپ کی فیملی. یہ تربیت ہم بچوں کو ابھی نہیں دے سکتے. ڈائریکٹ ہمیں بڑوں کو، جو ہمارے بزرگ، جو ہمارے والدین ہیں، جو ہمارے ٹیچرس ہیں، اگر وہ صحیح ہو جائیں گے نا تو میرے خیال سے بچوں کو تو آلریڈی جب اماں ابا ایک چیز سے منع کریں تو بچے کیسے کریں گے. اس کے بعد ہمیں یہ بچپن سے اسکول سے ہی سکھانا چاہیے ان کی رسپیکٹ کرنا، کہ ان کی کیسے رسپیکٹ کرنی ہے، ان کو کس طرح پکارنا. بالکل. اگر اسکول میں آپ کی ایجوکیشن بیسک ایجوکیشن ہے اور یہ اخلاقیات ہیں، اگر آپ کے پاس یہ نہیں ہے تو پھر آپ بچوں کو صرف تعلیم دے رہے ہو. بالکل. اور قومیں تعلیم سے نہیں علم سے بنتی ہیں، اخلاق سے بنتی ہیں. بہت شکریہ سیبا، آپ نے وقت دیا ہمیں، بہت اچھا لگا آپ سے مل کے. تھینک یو سو مچ. جی ناظرین، اب تک کی گفتگو آپ نے سنی. اگلی قسط میں ایک نئے باصلاحیت نوجوان کے ساتھ پھر حاضر